नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। कंजुल वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं अपने नाज़रीन की खिदमत में नक्श नादे अली शरीफ लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, इस नक्श को जो आपको नज़र आ रहा है, इस नक्श को मैं आपके सामने, आपकी आंखों के सामने पुर करके दिखाऊंगा कि इस नक्श को किस तरीक़ा से इन 16 खानों में पुर करना है और इस नक्श को किन किन मकासद के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि आप मुख्तलिफ परेशानियों, मुसीबतों, आफात से बचे रहें तो आप इस नक्श नादे अली शरीफ को लिख कर अपने बाजू पर बांध लें या अपने गले में डाल लें। इंशाअल्लाह आप हर किस्म की मुसीबत से, हर किस्म की बलाओं से बचे रहेंगे और दोस्तों, आप पर जादू के असरात भी इंशाअल्लाह नहीं होंगे। आप हर किस्म की आफात, मुसीबतों से बचे रहेंगे। दोस्तों, इस नक्श नादे अली शरीफ को आपने जिस तरीका से मैं बताऊं उस तरीका से आपने पुर करना है। अगर आप किसी और तरीका से, गलत तरीका से पुर करेंगे तो इस नक्श का असर नहीं होगा। दोस्तों, आप इस नक्श को इस तरीका से पुर करेंगे, इसके सबसे ऊपर और दरमियान में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हुरूफ जो 786 हैं उनको आप दरमियान में लिखेंगे और नक्श नादे अली शरीफ को आपने इस तरीका से पुर करना है जिस तरीका से मैं आपके सामने पुर करूंगा। दोस्तों, इसके पहले खाने में, ये इसका पहला खाना होगा, इसके पहले खाने में ये आपको अदाद दिखाई दे रहे हैं 1121। आप इसके दूसरे खाने में एक बढ़ा के लिखेंगे, इसका दूसरा खाना ये होगा 1122। 1122 इसका दूसरा खाना दोस्तों ये है। अब इसके तीसरे खाने में एक और बढ़ा के लिखेंगे 1123। अब दोस्तों, इसके चौथे खाने में एक और बढ़ा के लिखेंगे, इसका चौथा खाना ये होगा 1124। दोस्तों, इसके पांचवें खाने में एक और बढ़ा के लिखेंगे 1125। दोस्तों, अब इसके छठे खाने में इससे अगले वाला लिखेंगे 1126। अब इसके अगले खाने में 1127, 1128। दोस्तों, ये नक्श की चाल होती है। इस नक्श को अगर चाल के मुताबिक ना लिखा जाए तो नक्श बेअसर होता है, नक्श का कोई असर नहीं होता। आप इस चाल से इस नक्श को लिखेंगे, जिस चाल से मैं आपके सामने पुर कर रहा हूं, इस चाल से इस नक्श को पुर करें। अब दोस्तों, 1128 यहाँ पे लिखा है, तो अब इसके बाद 1129 आना था, लेकिन 1129 नहीं आएगा। वो एक बढ़ा के 1129 से एक बढ़ा के यहाँ पे लिखेंगे 1130। अब अगले खाने में, इसके अगले खाने में 1131 लिखेंगे, 1131। अब 1132 ये आ गया इस खाने में, 1132। 1133 इस खाने में होगा, 1133। 1134, 1134, 1135, 1136, 1137। दोस्तों, ये नक्श कामयाबी से हमने इन 16 खानों में पुर कर लिया। इस नक्श को आप इसी चाल के मुताबिक लिखेंगे। दोस्तों, मैं चाल आपके सामने लिख भी देता हूँ मैं साइडों पे 1 2 के निशान के साथ वाज़ेह कर देता हूँ कि इसको इस चाल से आपने पुर करना है।
اس کا پہلا خانہ دوستو یہ ہوگا، اس میں آپ نے 1121 لکھنا ہے۔ اس کا دوسرا خانہ یہ ہوگا، یہ دوسرا خانہ اس طریقہ سے آپ نے اس میں لکھنا ہے۔ دوسرے خانے میں 1122 لکھیں گے، 21 کے بعد 1122۔ اب اس خانے میں یہ تیسرا اس کا خانہ ہے، اس میں آپ نے جس طرح میں نشان لگا رہا ہوں آپ نے اس طرح نہیں لگانا، یہ صرف میں آپ کی رہنمائی کے لیے یہ درمیان میں لگا رہا ہوں۔ 1 2 3 آپ نے صرف ان اعداد کو پر کرنا ہے، یہ 1 2 3 گنتی کے اعداد آپ نے نہیں لکھنے، یہ صرف میں آپ کی رہنمائی کے لیے کہ آپ نے اس طریقہ سے اس چال سے آپ نے اس نقش کو پر کرنا ہے۔ اس کا تیسرا خانہ دوستو یہ ہوگا 23، چوتھا یہ ہوگا 24، 1124، اور پانچواں اس کا یہ ہے، یہ پانچواں خانہ 24 25، اب 26 1126، یہ اس کا چھٹا خانہ ہے۔ اب 26 کے بعد 1127، وہ اس کا یہ خانہ ہوگا، یہ ساتواں خانہ، یہ آٹھواں خانہ، یہ اس کا نواں خانہ، یہ اس کا 10واں، یہ اس کا 11واں، 32، یہ اس کا 11واں، 33، یہ اس کا 13واں، 11واں، اور یہ 12واں، 12 خانے ہو گئے۔ 33، اب 34 اس میں 13 خانے ہو گئے، 34 35، 14 خانے، 35 36، 15 خانے ہو گئے، 37، یہ 16۔ دوستو اس طرح 16 خانے آپ نے پر کرنے۔ میں نے اس نقش کی چال آپ کے سامنے لکھ دی ہے کہ آپ اس چال کے مطابق اس نقش کو پر کریں گے۔ اگر ان چال کے مطابق آپ اس نقش کو پر نہیں کریں گے تو یہ نقش بے فائدہ ہوگا، اس نقش کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اسی چال سے آپ اس نقش کو لکھیں گے۔ دوستو اس نقش کو لکھ کر آپ اپنے بازو کے ساتھ باندھیں، اپنے گلے میں ڈال لیں، اور بہتر یہ ہوگا کہ اس نقش کو آپ عرق گلاب اور زعفران سے لکھیں۔ اگر عرق گلاب میسر نہ ہو یا زعفران میسر نہ ہو تو آپ ریڈ مارکر سے، جس طرح یہ بلو مارکر آپ نے استعمال نہیں کرنا، آپ نے ریڈ مارکر سے اس کو لکھنا ہے۔ اس نقش کو آپ نے ریڈ مارکر کے ساتھ لکھنا ہے، یا عرق گلاب یا زعفران سے آپ اس نقش کو لکھیں گے تو بہت ہی برکت ہوگی انشاءاللہ۔ دوستو اس نقش کو آپ نے اپنے بازو کے ساتھ باندھنا ہے اور باوضو حالت میں اس کو لکھنا ہے۔ بے وضو آپ نے نقش کو پر نہیں کرنا، وضو کی حالت میں آپ نے اس نقش کو پر کرنا ہے۔ اس طریقہ سے جب آپ نقش پر کر لیں گے تو آپ انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ دوستو ہمیں دیجیے اجازت، ہم نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔